बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लिटिल मास्टर्स मॉडल स्कूल क्लास 6 सबक यूं सिंधी पाण सगोरन जो दुश्मन सा वर्ताव। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मनों के साथ बर्ताव। असांजे प्यारे नबी सगोरे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जॾहिं अरबन के खुदा जो पैगाम पहुँचायो। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अरबों को खुदा का पैगाम पहुँचाया तॾहिं सॼे अरबुस्तान जा माण्हू संदसि दुश्मन थी पिया तो पूरे अरब के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन हो गए थे। मर्द तोड़े ज़ालू खे तरह तरह जूं तकलीफ़ूं ॾियण लॻा। मर्द और औरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह की तकलीफ़ें देने लगे। इन्हनि ॾींहं में हिकु पोड़ी माई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जे पाड़े में रहंदी हुई। इन्हीं दिनों में एक बूढ़ी औरत जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में रहती थी। ऐं जॾहिं हज़रत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक जिन बैतुल्ला ॾांहुं वञण लाइ उतां लंघंदा हुआ और जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्ला की तरफ जाने के लिए वहाँ से गुज़रते तॾहिं इहो गंद संदन मथां उछलाईंदी हुई तो वो तमामु गंदा कचरा आप संदन मथां उछलाईंदी हुई तो वो गंदा कचरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फेंकती थी। इन करे पाण सगोरन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा कपड़ा ख़राब थी पवंदा हुआ जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े ख़राब हो जाते थे। हिकिड़े ॾींहुं पाण सगोरन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन जा मथां अचे लंघिया पर कंहिं बि मथनि गंद न उछलायो। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जगह से गुज़रे लेकिन किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कचरा नहीं फेंका। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन दिल में ख़्याल कयो त पोड़ी माए अॼु छो नज़र न आई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल में ख़्याल किया कि बूढ़ी औरत आज क्यों नज़र नहीं आई। पुछा करण ते असहाबन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन खे ॿुधायो त उहा पोड़ी माई बीमार थी पई आहे। मालूम करने पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबाए कराम ने बताया कि वो बूढ़ी औरत बेचारी बीमार हो गई है। इहो ॿुधे पाण सगोरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम उन माई जी तबीयत पुछण लाइ संदसि घर विया। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम उस औरत की खैरियत दरियाफ्त करने के लिए उसके घर तशरीफ़ ले गए ऐं ॾाढी मोहब्बत ऐं हमदर्दी सां उनकी तबीयत पुछायूं और बड़ी मोहब्बत और हमदर्दी से उसकी खैरियत मालूम की। पोड़ी माए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनखे ॾिसे हैरान थी वई ऐं पंहिंजे रोज़ानी हरकत खे यादि करे शर्मिंदी थी। बूढ़ी औरत ने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो हैरान रह गई और अपनी रोज़ाना की हरकत को याद करके शर्मिंदा हो गई। पाण सगोरन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी अहिड़े सोणे अखलाक जे जो माई ते एतिरो त असर थियो जो हू बरवक़्त कलमो पढ़ी मुसलमान थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे अच्छे अखलाक का औरत पर ऐसा असर हुआ कि वो उसी वक्त कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई। ये सबक की मैंने उर्दू और सिंधी पढ़ी। अब अल्फाज मायने बता रही हूँ। अल्फाज मायने हैं ज़ालू, ज़ालू का मतलब औरतें। डेण, डेण माने देना। पोड़ी, पोड़ी माने औरतें। पाड़े, पाड़े माने मोहल्ले। गढ़, गढ़ माने जमा। सजे, सजी माने तमाम। थी पिया माने हो गए, एकदम, फौरन। संदस उनके, ॾाढी बहुत ज़्यादा। रखंदी रखती। वञण जाना, उतां वहाँ। लंघंदा गुज़रते। मथां, मथां माने ऊपर। उछलाईंदी, उछलाईंदी माने फेंकती। सुठे, सुठे माने अच्छे। सवाल जवाब। सवाल नंबर 1, अरबुस्तान जा माण्हू हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जा दुश्मन छो थी पिया। जॾहिं हुजूर जवाब है इसका जॾहिं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन अरबन खे अल्लाह ताला जो पैगाम पहुँचायो तॾहिं अरबुस्तान जो माण्हू हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जा दुश्मन थी पिया। सवाल नंबर 2, पोड़ी हर रोज़ कहिड़ी हरकत कंदी हुई, यानी बूढ़ी औरत हर रोज़ कौन सी हरकत करती थी। इसका जवाब है बूढ़ी हर रोज़ कचरा उछलाइण वारी हरकत कंदी हुई कि बूढ़ी हर रोज़ कचरा
پھینکنے کی حرکت کرتی تھی۔ سوال نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن بڈھڑی کے گھر چھوویا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بوڑھی عورت کے گھر کیوں گئے؟ اس کا جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن بڈھڑی کے گھر بڈھڑی جی طبیعت پچھڑ ویا۔ پھر ہے سوال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے سونے اخلاق جو مائتے کہڑو اثر تھیو؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جے سونے اخلاق جو مائتے ایترو اثر تھیو جو ہوں ایک دم کلموں پڑھے مسلمان تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھے اخلاق کا مائی پر یہ اثر ہوا کہ وہ ایک دم کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ پھر سوال ہے، مائی جی کے کیڑی گال شرمندوں کے بوڑھی عورت کو کس بات نے شرمندہ کیا؟ اس کا جواب ہے مائی کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جے سونے اخلاق شرمندوں کیوں کہ مائی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھے اخلاق نے شرمندہ کیا۔ اچھا، اس میں الفاظ ضد بھی دیکھ لیں۔ الفاظ اور یہ ضد ہیں۔ الفاظ ہے دشمن، تو اس کا ضد ہوگا دوست۔ پوڑھی کا ضد جوان۔ ونجن کا مطلب جانا۔ اچڑ، اس کا ضد ہو گیا اچڑ یعنی آنا۔ خراب مانے برا۔ سکھی یعنی اچھا۔ بیمار کی ضد تندرست۔ محبت کی ضد نفرت۔ اچھا، کثیر الانتخابی سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اربن کے اللہ جو پیغام پہنچایو، اربن اور انگریزن، ان میں سے آپ کا جواب ہے اربن۔ یہ بلینکس میں ہے۔ کوڑی مائی ہر روز کچرو اچھلائندی ہوئی، گل یا کچرو؟ یہ کچرو ہے، یہ کچرو اس کا اربستان جا ماڑو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کے تکلیفوں پہنچائندہ ہوا، یہاں تکلیفوں۔ کوڑی عورت پہنجی حرکت تے شرمندی۔ کوڑی مائی کلموں پڑھے مسلمان تھی، سبق یا کلموں تو یہاں کلموں آئے گا۔ کوڑی مائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے ڈیش میں رہندی ہوئی، پاڑے یا گھر، یہاں پاڑے آئے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مائی جی طبیعت پچھڑ ویا، یا پچھڑ آئے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سٹھے اخلاق جو مالک ہوا، سٹھے آنسر ہے۔ اربستان جا ماڑو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جا دشمن تھی پیا، یا دشمن آئے گا۔ سبق میں ہمیں یہ پتہ چلا کہ اچھے اخلاق کا یہ اثر ہوا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل سے معترف ہو گئی اور اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے اچھے اخلاق رکھیں اور کسی کی بھی بری حرکت کے اوپر اس کے ساتھ برا سلوک نہ کریں، بلکہ اس کے ساتھ اچھے اور پیار سے آئیں۔ اس سبق کا یہی خلاصہ ہے۔ آپ لوگوں نے یہ جو تمام کام ہے اس کو سب کاپی میں کرنا ہے اور پھر یاد کر کے اس کو لکھنا ہے اور پھر کاپی کے چیک کرانا ہے۔ شکریہ۔